आने मौलाए कायनात अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम समात फरमाए। अलहमद भेजती है तो वनास भेज दे, अलहमद भेजती है वनास भेज दे। मौला दुनिया में अस्करी का आकाश भेज दे, अलहमद भेज दी है तो वनास भेज दे। बैत का फिर ख्याल है ज़हने यजीद में, मादी को कर है देर तो अब्बास भेज दे।
قاسمی سم بیان دیتے ہیں رہے گا ذکر علی ہم زبان دیتے ہیں صفے بناؤ محبو کے دار سے میسم نماز عشق علی کی اذان دیتے ہیں موت پہ در سے کا ہم علی چھوڑ دے موت کے در سے کیا ہم علی چھوڑ دے موت کے در سے کیا ہم علی چھوڑ دے موت کے در سے کیا ہم علی چھوڑ دے موت کے در سے کیا ہم علی Okay.
फातिमा जहरा के बच्चों की गुलामी का लो ये वफादार को अब्बास बना दे। आशिकी